हेलो फ्रेंड्स। लेकिन डिफरेंट किस्म की कोर्ट्स हैं, डिफरेंट किस्म के केसेस होते हैं, और ये सारे इसलिए बनाए गए हैं कि एक सोसाइटी में, एक मुआशरे में रहने वाले जो लोग हैं उनके साथ मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल पेश आते हैं, और मुख्तलिफ़ मसाइल का मुख्तलिफ़ हल है। उसी हवाले से डिफरेंट लॉज हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ कोर्ट्स हैं। और इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जब भी कोई मामला हो, प्रॉब्लम सामने आए और कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जाए, कानून का रास्ता अख्तियार किया जाए, तो उस वक्त जो सबसे अहम बेहद ज़रूरी बात होती है वो ये है कि ये असर्टन करना, यानी ये पता लगाना कि किस किस्म का केस दाखिल होगा और कौन सी कोर्ट में दाखिल होगा। ये बहुत इम्पोर्टेंट है किसी भी मसले के हल के लिए। आजकल एक चीज़ बहुत ज़्यादा देखने में आई है कि लोग अपने मसाइल के लिए जाते हैं वकीलों के पास, और मोस्टली आजकल ये हो रहा है कि एडवोकेट्स मसला सुन के, ज़्यादातर तो नहीं लेकिन थोड़े बहुत ऐसे ज़रूर हैं कि वो प्रॉपर फोरम पे, प्रॉपर लॉ के तहत प्रॉपर कोर्ट में प्रॉपर केस ड्राफ्ट नहीं कर पाते और जल्दबाजी में एक केस बना के कोर्ट में फ़ाइल कर देते हैं। और दोस्तों, ये काफ़ी नहीं होता कि एक बस कोर्ट केस आया, ड्राफ्ट कर दिया और किसी भी कोर्ट में फ़ाइल कर दिया। ऐसे केस का कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि फिर रिलीफ नहीं मिलता। और मोस्टली ऐसे केसेस के साथ ये होता है कि वो मेंटेनेबल नहीं होते उस कोर्ट में, और उनका ज़्यादातर फैसला यही आता है कि ये या तो किसी प्रॉपर लॉ के तहत केस दाखिल नहीं किया गया या किसी प्रॉपर कोर्ट में दाखिल नहीं किया गया। अब ये बात सुनते हुए आपको थोड़ा अजीब लगता होगा कि प्रॉपर कोर्ट क्या होती है। लेकिन प्रॉपर फोरम या कोर्ट की जुरिसडिक्शंस होती हैं, इसीलिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ कोर्ट्स हैं। क्रिमिनल कोर्ट्स हैं, सिविल कोर्ट्स हैं, फैमिली कोर्ट्स हैं। हाई कोर्ट में रिट पिटीशन, कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन का एक प्रोविज़न है। तो ये एक मैं आपको छोटी सी मिसाल देकर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मुख्तलिफ़ कवानीन हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की कोर्ट्स हैं, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि कौन सा मसला किस कोर्ट में लेकर जाना है। इसका जो आजकल इशू ज़्यादातर आ रहा है, मैं बात कराची की हद तक करूँगा, और स्पेशली सिटी कोर्ट्स में। सिटी कोर्ट में एक टाउटिज़म है। टाउटिज़म का मतलब ये है कि ऐसे लोग वहाँ पे लोगों को घेर लेते हैं कोर्ट प्रीमिसेस के अंदर, या कोर्ट के जो सिटी कोर्ट के गेट नंबर 2 और 3 है स्पेशली, वहाँ पे कोर्ट के बाहर, गेट के अंदर या गेट के बाहर वाले हिस्से में, आसपास में, यानी ऐसे लोग होते हैं जो खुद रियल एडवोकेट्स नहीं हैं, या लॉ स्टूडेंट्स हैं, या लॉ स्टूडेंट भी नहीं हैं, लेकिन वो वहाँ पे खुद को पोर्ट्रे कर रहे होते हैं एज एन एडवोकेट, प्रिटेंड करा रहे होते हैं कि हम वकील हैं। और वहाँ पे जो भी उनको कोई ऐसा शख्स नज़र आता है कि अंदाज़ा कर लेते हैं कि ये किसी मसले के लिए कोर्ट आए हैं, तो वो उनको अप्रोच करते हैं, बात करने की कोशिश करते हैं, और हर मसले के हवाले से गारंटी दे देते हैं कि आपका मसला हल हो जाएगा, आपके हक़ में ये ऑर्डर यूँ हो जाएगा। उनका मकसद ये होता है किसी तरह भी पार्टी को बातों में बहलाकर, बेवकूफ़ बनाकर उनसे एडवांस फ़ीस ले ली जाए और केस ले लिया जाए, और उसको फिर बाद में देखा जाएगा। तो सबसे पहले तो इस चीज़ का जो भी दोस्त सुन रहे हैं मुझे, कि अगर आपको मजबूरी की सूरत में कोर्ट में जाना है, कोई केस करना है, तो ऐसे ही किसी को चलते फिरते हुए आप इंगेज ना करें, अपना केस ना दें। सबसे पहले तो आप जब किसी वकील से मिलें तो कोशिश ये करें कि जब उनके साथ केस फाइनलाइज करें तो उसके ऑफिस ज़रूर जाएं। ये जो टाउटिज़म के तहत लोग काम कर रहे होते हैं, या कमीशन एजेंट्स हैं जो इस तरह लोगों को घेरते हैं, उनके पास ऑफिस नहीं होते। वो वहीं पे जो भी उनको पैसे, वो और फीस में भी वो कुछ उनकी कोशिश होती है कि जितनी भी फ़ीस पे क्लाइंट राज़ी होता है उसको ओके करके एडवांस कुछ लेके उसको, यानी अपने पास वो फंसा लें कि बस केस ये हमारे पास ही रहे। फिर वो क्या करते हैं, वो फिर बाद में किसी वकील को ढूंढते हैं और उनको वो केस देते हैं, और फ़ीस जो उधर से आती है वो खुद भी रखते हैं और एडवोकेट को भी देते हैं। तो ज़ाहिर है इस सूरत में कोई ऐसा कोई प्रॉपर एक्सपीरियंस्ड प्रॉपर एडवोकेट तो इंगेज नहीं होता होगा। तो फिर उसका फिर रिज़ल्ट ये निकलता है कि पार्टीज़ को बड़ा सफ़र करना पड़ता है, उनके केसेस रुल जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, मामला लंबे चल जाते हैं केसेस, और फिर बाद में पछताने के अलावा कुछ नहीं रहता। तो इसलिए जो मैंने शुरू में आपको सजेशन दी
کہ جب بھی آپ کسی کیس میں کسی کو انگیج کریں ایڈوکیٹ کو، سب سے پہلے تو آپ ایڈوکیٹ کے آفس میں جا کے میٹنگ لازمی کریں، ایسے کسی کے ساتھ فائنلائز نہ کریں۔ تو کمنگ بیک ٹو جو ڈفرینٹ نیچر آف کیسز ہیں، کرمنل کیسز کی اگر بات کی جائے تو وہ سارے کیسز جس میں کرمنل آفینس ہو، مینز ایسا آفینس ہو جس کے تحت پاکستان پینل کو تعزیرات پاکستان کے تحت FIR کاٹی جا سکے پولیس اسٹیشن میں، وہ سارے کرمنل میٹرز ہوتے ہیں، وہ ان کے لیے کرمنل کورٹس ہیں۔ ایسی کورٹس کو چلانے کے لیے جو قانون ہے وہ CRPC کوڈ آف کرمنل پروسیجر ہے، یعنی کوڈ آف کرمنل پروسیجر وہ قانون ہے جس کے تحت ایک کرمنل کوڈ، ایون پولیس اسٹیشن میں جو بھی ایک اپلیکیشن آتی ہے FIR لانچ کرنے کی، FIR کاٹنے کی، اور پھر FIR کاٹنے کا عمل، پھر IO اس میں اپوائنٹ ہونا، پھر انویسٹیگیشن ہونا، پھر کورٹ میں ٹرائل چلنا، یہ ساری چیزیں کوڈ آف کرمنل پروسیجر کے تحت چلتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیس آرڈر 2002 کے تحت بھی پولیس کیسے کارروائی کرے گی کیس میں، یہ دو اہم قوانین ہیں۔ پھر آتے ہیں سول کیسز پہ۔ اب سول کیس وہاں ہوتا ہے جہاں دو پارٹیز کے درمیان میں ڈسپیوٹ ہو، لیکن ڈسپیوٹ ایسا نہ ہو کہ جس پہ فوری طور پہ FIR کاٹنی پڑ جائے، یعنی کہ ایک پراپرٹی ہے، اس کے دو کلیمنٹ ہیں، دونوں دعوے دار ہیں کہ یہ میری ہے، دوسرا کہتا ہے یہ میری ہے، تو یہ ایک سول نیچر کا میٹر ہے۔ یہ کیس جائے گا سول کورٹ میں، سوٹ فائل ہوگا، اس میں دونوں پارٹیز کا ایویڈنس دیکھنے کے بعد کورٹ ڈیسائیڈ کرے گی کہ حق پر کون ہے اور جھوٹ پر کون ہے۔ اسی طرح سے فیملی کورٹس ہیں۔ فیملی کورٹس ہمارے جو چلتی ہیں وہ فیملی لاز کے تحت ہیں، اور یہ سارے ہمارے جو فیملی لاز ہیں یہ قرآن اور سنت کی روشنی میں بنائے گئے قوانین ہیں، تو انہی کے تحت یہ سارے فیملی میٹرز فیملی کورٹ میں جاتے ہیں۔ اب یہاں آج کل ایک چیز دیکھنے میں آ رہی ہے کہ ایون فیملی میٹرز کے جو پیورلی سول نیچر کے میٹرز ہیں ان کو بھی کچھ وکلا صاحبان جو نا تجربہ کار ہیں وہ کرمنل کورٹس میں لے کے آ جاتے ہیں، اور پھر ایسے کیسز میں یہی ہوتا ہے کہ آپ جو ہے یہ کیس یہاں مینٹینیبل نہیں ہے، یہاں سے ڈسمس کیا جاتا ہے، اور آپ کو ڈائریکشن ہے کہ آپ پراپر کورٹ میں پراپر قانون کے تحت صحیح کیس فائل کریں جا کے۔ ایک ابھیشیک ماتھور صاحب کا کامنٹ ہے، پتنی اپنے پتی پہ کیس کر سکتی ہے اگر وہ کماتا نہ ہو، اور کیا پتی کی پراپرٹی اور اس کے پیرنٹس کو نقصان پہنچا سکتی ہے؟ دیکھیے، آپ نے اس میں جو پوچھا ہے کہ کیا ایک وائف اپنے ہسبینڈ پر کیس کر سکتی ہے یا نہیں، بالکل کر سکتی ہے۔ یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیس کی فیکٹس کیا ہیں، کس طرح کا کیس ہے، لیکن کیس ہر انسان دوسرے انسان پہ کر سکتا ہے جس سے اس کو نقصان پہنچتا ہو۔ اب شادی کے بعد جو ہمارے ہاں فیملی لاز ہیں، مسلم فیملی لاز کے تحت شوہر پہ یہ ذمہ داری ہے کہ وہ بیوی کو رہائش پرووائڈ کرے، کھانا پینا پرووائڈ کرے، مینس مینٹیننس دے، اور جب بچے پیدا ہو جائیں تو بچوں کی ریسپانسبلٹی بھی باپ پر یعنی ہسبینڈ پہ آ جاتی ہے۔ تو اگر کوئی شخص اپنی بیوی اور بچوں کے حوالے سے اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتا تو سوٹ فار مینٹیننس فیملی کورٹ میں فائل کیا جا سکتا ہے۔ اور جہاں تک بات ہے کہ کیا ہسبینڈ کے پیرنٹس کو بھی کیسز میں نقصان پہنچ سکتا ہے، تو ہمارے ہاں پاکستان سپریم کورٹ آف پاکستان کے کلیئر ججمنٹس ہیں کہ اگر باپ اس قابل نہیں ہے، پیسوں کے حساب سے فائنینشلی فزیکلی معذور ہے، یا کسی وجہ سے وہ اس قابل نہیں ہے کہ اپنے بیوی بچوں کی مینٹیننس نہیں کر سکتا، تو پھر دادا پہ ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے کہ ان کو پوری کرنی پڑے گی۔ آئی ہوپ کہ آپ کو اس کا آنسر مل چکا ہوگا۔ تو آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ ڈفرنٹ نیچر آف کیسز اور کورٹس، جس میں سول کورٹس، کرمنل کورٹس، پھر پٹیشنس ہیں۔ اب پٹیشنس کانسٹیٹیوشن پٹیشن فائل ہوتی ہے جو آئین پاکستان شہریوں کو بنیادی حقوق دیتا ہے، ان کی کوئی وائلیشن ہوتی ہے، اس حوالے سے کسی بھی شہری کو نقصان ہوتا ہے تو وہ کانسٹیٹیوشن پٹیشن انڈر آرٹیکل 199 ہائی کورٹ میں ڈائریکٹ وہ فائل کر سکتا ہے۔ تھینک یو۔